बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए इंतहाई दिलचस्प, खौफनाक और सनसनीखेज कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलें। निमल वादी दो मुख्तलिफ अजला के पहाड़ी सिलसिले के संगम पर वाक़ थी। महल वकूअ के एतबार से वादी का शुमाली हिस्सा एक ज़िले की सरहद पर जबकि दूसरा 3/4 हिस्से दूसरे ज़िले की सरहद पर मुश्तमिल था। शुरू में वादी पर एक ही राजा की हुकूमत थी। बाद में राजा के छोटे भाई से झगड़े की सूरत में इसे 2 हिस्सों में तकसीम किया गया। बलाई हिस्से पर बड़े भाई ने अपना राजपाट चलाया तो नशेबी हिस्से पर राजा तख्त नशीन हो गया जो कि छोटा था। दोनों राजाओं की वफात के बाद दोनों आबादियों में सुलह हो गई। नशेबी हिस्से के साथ गुजरने वाली झील का रुख मोड़कर नशेबी और बलाई हिस्सों को बाहम जोड़ दिया गया। महल की इर्तकाई हैसियत बहाल हो गई। दोनों हिस्सों के बाशिंदे कदीम दुश्मनी भूलकर यकजा हो गए। एक दूसरे के दुख और गमी खुशी में बढ़ चढ़कर शरीक होने से इनफरादी मसाइल इज्तिमाई रंग में ढल गए। हम्माद, तुम्हारे अहमकाना फैसले में कि मैं तायद नहीं करता, मुझे समझ नहीं आ रही कि तुम्हारी जिंदगी का बड़ा हिस्सा शहर की रौनकों में गुजरा है, फिर तुम अपने लिए जंगल का ही इंतखाब क्यों कर रहे हो? हैरत है तुम्हारे पढ़े लिखे होने पर। जहन में जंगली आइडिया आया कैसे? मेरे तो सुनकर ही रोंगटे खड़े हो गए। मेरी मानो तो अभी भी वक्त है, इस फैसले पर नजर सानी करो। तुम्हें जान की क्या जरा भी परवाह नहीं है? चलो चलो, अपनी फिक्र ना सही, कम से कम अपने घर वालों के बारे में तो सोच लो। खुद पर ना सही, अपने घर वालों पर ही रहम कर लो। तुम्हारे घर वालों ने तुम्हें इसलिए डॉक्टर बनाया था कि तुम डॉक्टर बनकर सब कुछ भुला के जंगल में डेरे डाल दो। जकी, तुम नहीं समझोगे यार, वो इलाका जंगल नहीं, आसमान से बातें करते पहाड़ों के दरमियान एक खूबसूरत सी वादी है। वहां भी लोग बसते हैं, उन्हें मेरी जरूरत है। मैंने अच्छी तरह सोच समझ कर फैसला किया है। बचपन से मेरा ख्वाब था कि मैं ऐसे खूबसूरत इलाके में जाऊं, उनकी सकाफत, अंदाज़े ज़िंदगी और पहाड़ों का फितरी हुस्न आंखों में भर के वहाँ के लोगों में घुल मिल जाऊं। रास्तों के पेचो खम, पथरीही गुजरगाहों के नशेबो फराज पर डगमगाते कदमों का नज़ारा देखूं। जिस आंख में कोई ख्वाब और इरादे में एडवेंचर ना हो, वो कोई जिंदगी है? खतरों से खेलना ही तो जिंदगी है। मौत की आंखों में आंखें डालकर मंजिल की भरपूर वलवले से आगे बढ़ना जिंदगी का हुस्न है। मैंने मुकम्मल तैयारी कर ली है, इस हफ्ते निकलना है। डॉक्टर हम्माद ने हतमी लहजे में जवाब दिया। हम्माद, तुम्हें क्या हो गया है? बचगाना सोच के खौल से बाहर निकलो। क्यों अपने दुश्मन हो? तुम कच्ची उम्र के मेडिकल के तालिब इल्म नहीं रहे, अब तुम डॉक्टर बन चुके हो। तस्वुरात में किसी पहाड़ी इलाके का अजमाली खाका बसा लेना तस्वीर का एक रुख है। पहाड़ी इलाके और वहां बसने वाले लोगों के बारे में जानते ही क्या हो? पहाड़ी लोग संगदिल और पहाड़ों की तरह पत्थर मिजाज रखते हैं। अगर तुमने निमल में हाउस जॉब की ठान ही ली है तो मेरा मशवरा है कि पहले वादी का एक विजिट कर लो, उस माहौल को अच्छी तरह देख लो, लोगों को परख लो, फिर हतमी फैसला करके वहां मुंतकिल हो जाना। आगे तुम्हारी मर्जी। जकी ने आखिरी बात समझाते हुए हथियार डाल दिए। अरे भाई, अच्छे बुरे लोग कहाँ नहीं होते? तुझे किस बेवकूफ ने कहा है कि पहाड़ी लोग सख्त दिल और बेवफा होते हैं? संगलाख चट्टानों की पथरीली आगोश में सोने वाले जरूरी तो नहीं कि उनके दिल भी पत्थर हों। उनके मिजाज की मोमियत महसूस करने से ताल्लुक रखती है। मेरा दिल कहता है पहाड़ों की गोद में बसने वाले अंदर से गुलाबों की तरह नर्म और नाजुक होते हैं। उनके मुलायम एहसास को छूने की जरूरत है, उनके संग दिल जज्बे गुदगुदाने की जरूरत है, पर्वत की वादी में उतरने की जरूरत है। बहुत सारे फूल भी तो नोकदार करख्त कांटों से लेस होते हैं, फिर लोग उन्हें छूने की हसरत क्यों छोड़ देते हैं? अगर फूल को छूते वक्त एक आध कांटा नाजुक पोरों में पैवस्त भी हो जाए तो उसकी नरमाहट का एहसास दर्द पर गालिब आ जाता है। भाई, ये तो मेरा बरसों का ख्वाब था, ख्वाहिश थी। कुदरत ने मुझे मौका दिया है, मैं तो किसी सूरत इसे मिस नहीं कर सकता। जो शख्स जानते बूझते हुए अपने रास्ते में खुद अपने हाथ से गड्ढा खोद रहा हो, उसका कुछ नहीं हो सकता। तेरा बेतुका फलसफा मेरी समझ से तो बाहर है। लोग दही जिंदगी पर शहर की पुरसाइश जिंदगी को तरजीह देते हैं। पहला अकल का अंधा देखा है जो शहर की रौनकें छोड़कर पहाड़ से सड़ फोड़ने चला है।
مجھے تو لگتا ہے ڈاکٹر بنتے بنتے تو پڑھ پڑھ کے پاگل ہو گیا ہے۔ ایسا کر، دوسرے لوگوں کا علاج کرنے سے پہلے اپنا علاج کرا لے کسی اچھے ڈاکٹر سے۔ جانے سے پہلے کسی ماہر نفسیات سے اپنا مائنڈ ٹیسٹ کروا لو، ہو سکتا ہے تمہیں عقل آ جائے۔ اگر کوئی رومانوی ویژن کا کیڑا اتنا ہی تمہارے دماغ میں کل بلا رہا ہے تو تم کسی نزدیکی دیہی مرکز سے بھی تو سٹارٹ لے سکتے ہو۔ ایک تمہاری بات نہیں، کتنی ہی زندگیاں ہیں، اور تمہارے مستقبل سے بہت ساری مزید زندگیاں جڑی ہیں۔ تمہارے سامنے پوری زندگی پڑی ہے۔ تم ضد کے پہاڑ گرا کر اپنے کریئر کی دیوار ہی پاش پاش کرنے پر کیوں تلے ہوئے ہو؟ زکی کی نصیحتوں کا آخری پتھر بھی اس کے سوچوں کی جھیل میں کوئی ارتعاش نہ پیدا کر سکا۔ وہ مایوس ہو کر اٹھنے لگا تو حماد نے مسکراتے ہوئے پیار سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ بیٹھو نا، کچھ دیر تو بیٹھو، سائم بھی آنے والا ہے، پھر تمہیں اچھی سی تمہاری فیوریٹ ہاٹ کافی پلاتا ہوں۔ ویسے بھی سب دوستوں کے پاس یہی ہفتہ ہے، اس کے بعد تو سب اپنے اپنے مدار میں تیرتے ہوئے مصروف ہو جائیں گے۔ چھوڑو میرا ہاتھ، مجھے نہیں سننی تمہاری فالتو کی بکواس۔ کافی کے لیے میرا موڈ نہیں ہے، ویسے بھی بہت دیر ہو گئی ہے، میں چلتا ہوں۔ پتھریلے راستوں پر بس ہچکولے کھاتی لرزتی جھولتی آگے جا رہے تھے۔ پہاڑ کے قداور قطار شیشے سے دیکھنے سے ایسے لگ رہے تھے جیسے بس کے ساتھ پوری رفتار کے ساتھ دوڑ رہے ہوں۔ سینکڑوں فٹ کی بلندیوں پر 400 پھیلے چیڑ اور پڑیل کے درخت ساتھ ساتھ چل رہے تھے۔ پہاڑوں پر اترتی سرمئی شام کتنی حسین ہوتی ہے۔ پرسوز گیت فضا میں سر بکھیرتا ہے تو پوری وادی ساز سے گونج اٹھتی ہے۔ سڑک کے دونوں جانب گہری کھائی نے سفر کو اور بھی خطرناک بنا دیا۔ ذرا سوچو، ہچکولے پر سطح زمین سے گہری کھائی تک پڑتی نظر دل دہلا دینے کے لیے کافی تھی۔ زور کے جھٹکے سے بریک لگی، ڈر سے سب کا کلیجہ ایک دم منہ کو آنے لگا۔ چلو بھائی چلو، اترو اترو، آؤ جی آؤ، اروما آ گیا۔ کنڈکٹر اروما اروما کا راگ الاپتے پھرتی سے چھت پر چڑھ گیا۔ وہ اروما وادی کا آخری سٹاپ تھا جہاں پر بڑی سڑک اروما کے گرد و نواح میں گھوم کر ختم ہوتی تھی۔ اروما وادی سب سے اونچی پہاڑی پر واقع تھی۔ بس کے آخری سٹاپ سے آگے کا راستہ پیدل یا پھر خچروں پر سوار ہو کر طے کیا جاتا تھا۔ اروما دلکش تفریحی مقام خوبصورت منظر کے پیش نظر اپنی مثال آپ تھا۔ ہر سال موسم سرما کے آغاز میں برف باری اور وادی کے دل مو لینے والے نظاروں کو دیکھنے سیاحوں کا جمع غفیر زر مبادلہ میں اضافے کے ساتھ اروما کی شہرت کا دائرہ کئی گنا اور بھی وسیع کر دیتا۔ کنڈکٹر تیزی سے حرام کے مال کی طرح چھت سے بھاری بھرکم بیگ پھینکنے لگا۔ مسافر سیڑھیوں کے قریب کھڑے ہو کے اپنے اپنے بیگ پکڑنے کے لیے ہاتھ بلند کیے دہائیاں دینے لگے۔ آنے دو، چھوڑنا مت، پھینکنا مت، پھٹ جائے گا۔ ارے کیا کر رہے ہو؟ ابے نیچے گر جائے گا۔ کسی کا بیگ آنن فانن دھڑام سے زمین پر آن گرا تو کوئی سیڑھیوں کے ساتھ رگڑ کھاتے سرکتے بیگ کو تھام لینے میں کامیاب ہو گیا۔ حماد نے سیڑھیوں کے ساتھ لگ کر ایک بیگ پکڑ کر احتیاط سے زمین پر رکھا۔ کنڈکٹر کی ہانک پھر بلند ہوئی۔ یہ بڑا بیگ کس کا بھائی؟ میرا ہے، یہ میرا ہے۔ اس کے مڑنے سے پہلے ہی اس نے لاپرواہی سے نیچے پھینک دیا جو سیدھا حماد کے کاندھوں پر آن گرا۔ وہ منہ کے بل زمین پر گر پڑا۔ او بیڑا غرق! حماد کے منہ سے کرخت آواز نکلی۔ یہ کے بعد دیگرے کتنے سارے بیگ گرنے سے وہ دب کر رہ گیا۔ کنڈکٹر نے جلدی سے سیڑھیوں سے چھلانگ لگا دی۔ او بھائی معاف کرنا، چوٹ تو نہیں لگی؟ بھائی صاحب کے بچے اندھے تھے کیا؟ نظر نہیں آ رہا؟ میں ایک بیگ نیچے رکھنے کے لیے جو ہی نیچے جھکا تم نے سارے ہی بیگ میرے اوپر پھینک دیے، بھرکس نکال دیا میرا۔ وہ اٹھتے ہوئے غصے سے چلایا۔ سانس اندر ہی گھٹ کے رہ گیا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ کنڈکٹر کو کچا چبا جائے۔ 1 منٹ صبر نہیں کر سکتے تھے تم؟ انسان ہو کہ کوئی چھلاوا؟ اس سے پہلے کہ بحث و تکرار ہاتھا پائی تک پہنچتی دوسرے مسافروں نے معاملہ رفع دفع کر دیا۔ حماد کی توانائی بحال ہوئی تو وہ بیگ اٹھائے سامنے ریسٹورنٹ کی طرف بڑھ گیا۔ جی صاحب، کمرہ چاہیے؟ ڈبل بیڈ؟ سنگل بیڈ بالائی منزل پر، VIP روم بھی اویل ہے، چارجز بھی مناسب۔ بالائی منزل سے پوری وادی کا نظارہ صاف دکھائی دیتا ہے۔ ارے بھائی فرفر بولے جا رہے ہو، پہلے میری سن تو لو۔ بہت زور کی بھوک لگی ہے، کوئی پیٹ پوجا کا بھی بندوبست ہے؟ وہ بوجھل قدموں سے بیگ استقبالیہ پر رکھ کر خالی میز پر بیٹھ کر کھانے کا انتظار کرنے لگا۔ ہال نما بڑے کمرے میں اس کے چاروں اطراف کھانے کی میز پر بیٹھے ہوئے زیادہ تر سیاح تھے۔ مقامی لوگ آٹے میں نمک کے برابر تھے۔
वो खाना खाकर फिर इस्तकबालिया पर आ गया। यार निमल वादी कितनी दूर है, किस रास्ते पर जाना ज्यादा बेहतर है? हमाद ने खाने का बिल काउंटर पर रखते हुए पूछा। भाई साहब, निमल यहाँ से 13 किलोमीटर दूर है। वहां तक पहुंचने की वाहिद सवारी खच्चर है। अब तो शाम होने को आई, कल सुबह सवेरे होटल के सामने सवारी मिल जाएगी। वो बाईं तरफ ढिलवान नजर आ रही है ना, वो वहां से निमल का रास्ता शुरू होता है। एक और रास्ता भी है, पैदल, अगर तुम हिम्मत कर सको, मगर इस वक्त तो मुमकिन नहीं होगा। बेहतर है रात हमारे होटल में ही रुक जाओ। अच्छा ठीक है। उसने वक्त की नज़ाकत देखते रात होटल में ही गुजारने का फैसला कर लिया। जी साहब को किस कमरे में छोड़ना है? काउंटर पर खड़े शख्स ने घंटी का बटन दबाया तो एक उधेड़ उम्र बारिश बैरा जिन की तरह झट से बरामद हो गया। इन्हें ऊपर वाले वीआईपी रूम में ले जाओ और खातिरदारी के लिए भी पूछ लो, मीठा या नमकीन। उसने होशियारी से बैरे को हिदायत दी। भाई साहब, मुझे वीआईपी रूम नहीं चाहिए, बस सादे से सिंगल बेड कमरे का इंतजाम कर दो। मैंने पहले भी बताया है कि मैं सैर करने नहीं आया हूँ, एक रात ही तो गुजारनी है, कोई भी आम सा कमरा चलेगा। गुलखान ठीक है, इन्हें नीचे सीढ़ियों के साथ वाले तीसरे कमरे में छोड़ा। और मीठा नमकीन, उसने पश्तो में दोबारा समझाया। लफ्ज गुलखान के अलावा हम्माद के पले कुछ ना पड़ा। लो साहब, ये रहा कमरा। वो सामान रख के सामने बैठ गया। कमरा तो ठीक है, ज्यादा ठंड तो नहीं होगी ना? हम्माद ने बेड की चादर बिछाते हुए पूछा। ठंड तो बहुत होती है, कंबल से काम न चले तो अलमारी से रजाई निकाल लेना और हीटर भी ऑन कर लो। और कुछ चाहिए? चाय, पानी, मीठा या नमकीन, डिश वगैरह? गुलखान ने मायने खेज नजरों से सवाल किया। नहीं शुक्रिया, और कुछ नहीं चाहिए। देख लो साहब, ठंड बहुत है, मीठा या नमकीन? गुलखान ने होठों पर मायने खेज मुस्कुराहट फैलाकर मीठा या नमकीन डिश पर जोर दिया। अच्छा, तुम इतना इसरार कर रहे हो तो जरा बताओ, मीठी डिश कौन सी है और नमकीन में क्या है? उसने तफसील पूछी। मीठी डिश में 25 साल से 40 साल तक का माल है और नमकीन में 16 साल से 25 साल की वैरायटी है। गुल खान ने रास्तारी से उसके आगे झुककर आहिस्तगी से कहा तो 440 वोल्ट करंट की एक लहर उसके वजूद से गुजर गई। क्या बकवास कर रहे हो तुम? मीठी और नमकीन डिश जो बार बार जोर दे रहे थे, इसका मतलब है तुम अपने होटल में सयाहों को गलत काम के लिए औरतें सप्लाई करते हो? हावे काना माड़ा। जी हाँ जनाब, उसने ढीठपन से इस्बात में सर हिलाया। लानत है तुम लोगों पर, होटल की आड़ में गुनाह का कारोबार कर रहे हो। हम्माद का चेहरा गुस्से से लाल सुर्ख हो गया। लगता है साहब तुम यहाँ पहली बार आए हो, गुल खान ने हंसकर कहा। शुक्र है पहली बार आया हूँ और शायद आखिरी बार। तुम्हें खुदा का जरा खौफ नहीं? तुम्हें यहाँ की हुकूमत या कानून कोई पूछने वाला नहीं? हम्माद लाचारगी से सर पकड़कर बैठ गया। उसका वजूद ठंड के बावजूद गुस्से की आग में जल रहा था। उफ, कहाँ आ गया हूँ, कैसे जालिम इंसान है, चंद पैसों के लालच में लोगों की इज्जतों से खेल रहे हैं। उसने खूनखार नजरों से गुल खान को देखा। उसके वहमो गुमान में भी ना था कि पहाड़ों के दामन में इतने साफ सुथरे उजले माहौल में इतनी गंदी सहनियत के लोग पनाह गुज़ीर हो सकते हैं। उसका जी चाहा कि पलक झपकते में गुनाह की दलदल से दूर निकल जाए, मगर अरूमा की ठिठराती रात में रात गुजारने का वाहिद सहारा वही रेस्टोरेंट था। इतनी रात को वो कहाँ जाएगा, ये सोचकर उसका गुस्सा कदरे ठंडा पड़ने लगा। अरे साहब, मेरा क्या कसूर है? मैं तो खादिम हूँ, अपने काम से काम रखता हूँ। यहाँ कोई कानून नहीं, कानून तो मुराद खान की जेब में है। इलाके के बड़े लोग दिसंबर की ठंडी रातें रंगीन बनाने और झक मारने के लिए दिन रात पालतू कुत्ते की तरह मुराद खान के तलवे चाटते रहते हैं। कुछ लोग मजबूरी में ऐसे काम भी करते हैं और कुछ मेहनत मजदूरी के लिए कोई ख़ास काम धंधा भी। यहाँ कोई वैसे इतना ख़ास काम धंधा है तो नहीं। कुछ मजबूरन अपनी गुर्बत से तंग आकर इज्जतें नीलाम करने पर मजबूर हैं। इनमें अक्सर इलाका गैर के अफराद भी हैं साहब। उनकी देखा देखी अब तो इलाके में बहुत सारे इस तरह के लोग आ गए हैं। खुशी हुई कि अरसे बाद इस होटल में कोई गैरतमंद मुसाफिर आया है। मर्द के बच्चे लगते हो, हमेशा खुश रहो। चलता हूँ, आराम करो बेटा। हम्माद दरवाज़ा बंद करके अपने बिस्तर पर आकर लेट गया। उसे दिसंबर में गुजारी कैंपस की रातें याद आने लगी। सानिया उसकी बेहतरीन दोस्त ही नहीं, बल्कि वो एक दूसरे से टूट कर प्यार भी करते थे। वो भी मेडिकल की स्टूडेंट थी। सानिया वालिदैन के फैसले से मजबूर होकर पढ़ने के लिए जर्मनी जा चुकी थी। तवील सर्द रात में सानिया के साथ गुजारे मोहब्बत भरे लम्हे उसे शिद्दत से याद आने लगे। वो रात भर डायरी खोले पुरानी यादों के हिसार में लिपटा रहा। सुबह होते ही निमल का सफर रवाना हो गया।
وہ سامنے پہاڑ میں گھری آبادی نظر آ رہی ہے نا، وہاں سے نمل کی حدود کا آغاز ہوتا ہے۔ اب تم آسانی سے پیدل جا سکتے ہو۔ آسمان تک پھیلے ہوئے سیاہ پہاڑوں نے برف کی سفید شال اوڑھ رکھی تھی۔ وادی میں ہر طرف سفید دھوئیں کی طرح کوہرا اٹھ رہا تھا۔ نشیبی حصہ غیر متوازن مثلث کی طرح غیر متوازی تھا۔ 2 گھر ادھر تو 4 گھر دوسرے سرے پر موجود تھے۔ آبادی کا بڑا حصہ جنگلی بھیڑ بکریاں پال کر گزر بسر کرتا تھا۔ کچھ لوگوں کا ذریعہ معاش جنگل کی قیمتی لکڑیاں کاٹ کر فروخت کرنا، اور اکا دکا گھروں کے افراد شہر میں ہوٹل چلاتے تھے۔ موسم سرما میں بیشتر کاروباری سرگرمیاں مفلوج ہو کر رہ جاتی تھی۔ جاڑی کی لہر چھٹتے ہی لوگ پھر سے روزمرہ امور کے لیے گھروں سے نکلتے تو کاروباری زندگی کی رونق بحال ہو جاتی۔ کتنی دور رہ گیا ہے پہاڑ؟ چلتے ہوئے تو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے چند قدموں کے فاصلے پر ہو، مگر دوری ہے کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی ہے۔ اس نے ایک پختہ ڈھلوان کے کونے پر بیگ رکھ کر ٹھنڈے نڈھال ہوتے ہوئے دونوں ہاتھ آپس میں ملا کر رگڑے۔ گرمائش سے ایک دم ہاتھوں میں جان آ گئی۔ وہ بیگ اٹھا کر آگے بڑھنے لگا۔ ایک دم بڑھتے ہوئے قدم ٹھٹک کر رہ گئے۔ ایک پہاڑی لڑکی ڈیلے پھاڑے اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ کشادہ پیشانی، کاجل سے بھری موٹی آنکھیں، چکلا چوڑا سینہ، سرخ چہرہ۔ وہ اس کا حسن دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ اس قدر حسین مخلوق کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ وجود کے ساتھ اس کے ہونٹ بھی ساکت ہو گئے۔ نمل کتنی دور رہ گیا؟ اس نے ہمت کر کے اسے مخاطب کیا۔ تم نمل میں ہی کھڑے ہو، یہ بتاؤ تم ہو کون اور نمل میں کیا کر رہے ہو؟ پھر خود ہی مفروضہ قائم کر کے بولی، سیاح ہو؟ نہیں، میں سیاح نہیں ہوں، میرا نام ڈاکٹر حماد ہے۔ میں نمل اسپتال جو مدت سے بند پڑا ہے اسے دوبارہ کھولنے آیا ہوں۔ تم مجھے بتا سکتی ہو کہ اسپتال کدھر ہے؟ اسپتال؟ ڈاکٹر، یہاں کوئی اسپتال نہیں۔ اسپتال تو کب کا بھوت بنگلے میں تبدیل ہو گیا۔ واپس لوٹ جاؤ، خواہ مخواہ وقت برباد کرنے آئے ہو۔ نمل کے لوگ تندرست ہیں، انہیں ڈاکٹر کی ضرورت نہیں ہے۔ اس اجنبی لڑکی سے اس رویے کی تو ہرگز توقع نہیں تھی۔ اس نے مزید الجھ کے وقت برباد کرنے سے جان چھڑانے میں ہی عافیت تھی۔ اسپتال بالائی آبادی والے حصے پر مشتمل تھا۔ وہ لوگوں سے مل کر اوپر والے حصے میں پہنچ گیا جہاں اس کی ملاقات زرداد خان سے ہوئی۔ وہ اسے اپنے ساتھ لے گیا۔ زرداد خان نے رات میں خوب خدمت مدارت کی۔ صبح اسپتال جانے سے پہلے اس نے ساری آبادی کے لوگوں کو اکٹھا کیا اور اسپتال کھولنے کی خوشخبری سنائی۔ بھائیو، یہ ڈاکٹر صاحب ہیں جو نمل کے لوگوں کے لیے مسیحا بن کر آیا ہے۔ تمام بھائیوں سے تعاون کی درخواست ہے۔ زرداد خان، یہ تو بہت اچھی خبر ہے۔ اس نوجوان کی مدد کے لیے کچھ لڑکے ساتھ بھیج کر اسپتال صاف کروا دو۔ دیکھنا حماد کی خاطرداری میں کوئی کسر مت رہ جائے۔ کس چیز کی ضرورت ہو تو مجھے بتانا، اور ہاں، شام کو حماد کے ساتھ مجھے لازمی ملنا۔ کل صبح میں شہر چلا جاؤں گا۔ گلاب خان نے حوصلہ بڑھاتے ہوئے ملاقات کی بھی تاکید کی۔ زرداد ڈاکٹر حماد کا ہم عمر تھا، بڑا جیدار اور اپنے اندر انسانیت کا جذبہ رکھنے والا لڑکا تھا۔ کتنے عرصے سے بند پڑا ہے یہ اسپتال؟ حماد نے زنگ آلودہ آہنی گیٹ کھول کر اندر جھانکتے ہوئے سوال کیا۔ حماد بھائی، پچھلے 5 برسوں سے بند پڑا ہے۔ ارے عجیب لوگ ہو، بنیادی سہولیات کے ساتھ اچھی صحت بھی آپ کا بنیادی حق ہے۔ آپ نے ڈاکٹر کے لیے کوشش کیوں نہیں کی؟ حیرت ہے۔ کوشش تو بہت کی ہے، ہر مہینے ڈاک بنگلے شکایت بھی درج کرواتے رہے۔ 1-2 بار تو شہر بھی حکومت کے پاس فریاد لے کر گئے، مگر کوئی ڈاکٹر شہر سے دور دراز کے اس وادی میں آنے کے لیے تیار ہی نہ تھا۔ وادی کے لوگ بڑی مشکل میں تھے۔ اگر کوئی بیمار ہوتا تو ندی عبور کر کے وادی چھوڑ کر چوتھی وادی میں ایک پرائیویٹ ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا۔ بعض اوقات تو ڈاکٹر پہنچنے سے پہلے ہی مریض دم توڑ دیتا۔ اتنے عرصے بعد آپ کو خدا نے ہمارے لیے فرشتہ بنا کر بھیجا ہے، زرداد نے چمکتی آنکھوں سے کہا۔ آؤ آؤ زرداد خان۔ ہاں نوجوان، کیسا رہا پہلا دن؟ ہو گئی صفائی؟ گلاب خان پہلے ہی منتظر تھا۔ جی خان صاحب، ہو گیا ہے سب کچھ، صرف صاف ستھرائی ہی نہیں بلکہ افتتاح بھی ہو چکا ہے۔ 3-4 مریض بھی دیکھے ہیں۔ ایک بچے کو تو 103 بخار تھا۔ پتہ نہیں 5 سال سے آپ لوگ کیسے جھیل رہے تھے۔ ہمت ہے آپ لوگوں کی، ویری گڈ۔ ڈاکٹر صاحب، شروعات تو بہت اچھی رہی۔ کیسی لگی وادی اور اس میں بسنے والے لوگ؟ میرا مطلب ہے سب کا رجحان اور تعاون؟ جی سب ٹھیک ہے، وادی تو بہت خوبصورت ہے اور لوگ تو وادی سے بھی زیادہ خوبصورت دل رکھتے ہیں۔ بس ایک تھوڑی سی پریشانی ہے، کچھ میڈیسن اور فرنیچر کی اشد ضرورت ہے۔ اس کے لیے مجھے شہر جانا پڑے گا، جو فی الحال تو ممکن نہیں۔
अभी तो कल ही मैं आया हूँ। मैं कुछ दिन यहाँ रुकना चाहता हूँ। यहाँ रहूंगा तो इस माहौल को और इन लोगों को समझूंगा, लोगों के दुख दर्द में शरीक होऊंगा, तभी इनके दिल जीत सकूंगा। मगर मेडिसिन लिए बगैर भी तो गुजारा नहीं। मैं कोई फैसला नहीं कर पा रहा हूँ कि क्या करना चाहिए। कुछ दिन ठहर जाऊं या पहले शहर से मेडिसिन ले आऊं। गुलाब खान का रद्द अमल जानने के लिए उसने जुमला अधूरा छोड़ दिया। डॉक्टर साहब, आप फिक्रमंद मत हो, आपसे मुलाकात का मकसद ही यही था। आप डिमांड लिखकर मुझे दे दें, 2-3 दिन तक मेडिसिन पहुंच जाएंगे। आप 2-3 दिन बाद डाक बंगले से मेडिसिन और फर्नीचर उठा लेना। मेरा चक्कर तो महीने बाद लगेगा। इस दौरान भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो कागज़ पर लिखकर जरदाद खान के हाथ वो कागज़ डाक बंगले में भेज देना, मुझ तक पहुंच जाएगा। गुलाब खान सरकारी महकमे में ग्रेड 1 का अफसर था। हुकूमत के ऐवानों तक उसकी खासी जान पहचान थी। वादी में जो भी फलाही काम होता उसमें गुलाब खान की खिदमात पेश होती। उसकी कोशिश से नमल के लोगों को डॉक्टर हमाद की सूरत में नया मसीहा मिला था। हमाद बेटा, वादी के बारे में तो जरदाद खान तुम्हें आगाह कर चुका है। ये भी तुम्हारे इल्म में है कि गुज़िश्ता 5 वर्षों से कोई डॉक्टर निमल में आने के लिए राजी नहीं था, मगर शायद जरदाद ने तुम्हें इसकी वजह नहीं बताई होगी। बेटा, तुम्हारे अज़्म और हौसले की कदर करता हूँ। तुमने हमें जो अपनायत दी है, इसके लिए कोई बात तुमसे पोशीदा रखना तुम्हारे साथ धोखा ही होगा। हमाद को यूं लगा जैसे कई मन वजनी पत्थर गुलाब खान ने उसके सीने पर रख दिया हो और वो उसके बोझ तले धंसता चला जा रहा हो। इससे पहले कि गुलाब खान बात को आगे बढ़ाता, 2 पट्टे के पल्लू से आधा चेहरा छुपाए गुलाब खान की बेटी लकड़ी के मग्गों में कहवा रखे पर्दे की ओट से निकली और हमाद को देखते ही उसके कदम साकित हो गए। आओ बेटा, हमाद से शर्माने की ज़रूरत नहीं है। अब हमाद निमल का हिस्सा है। आ जाओ, ले आओ कहवा। वो कहवा रखकर जूं ही पलटी, उसके चेहरे से आधा पल्लू भी हट गया तो हमाद देखकर हैरत में डूब गया। बाप रे बाप, ये तो वही सुनहरी आंखों वाली लड़की है जो पहले दिन वादी के बाहर मिली थी। कमाल है, ये गुलाब खान की बेटी है। इसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। उसने पीछे मुड़ के मुंह बनाते हुए हम्माद को घूरा, पर्दा उठाकर अंदर दाखिल हो गई। उसके रद्द अमल से लग रहा था कि उसे हम्माद की आमद नागवार गुजरी थी। हम्माद को समझ नहीं आ रही थी कि माजरा क्या है। सुनहरी आंखों वाली लड़की की नफरत उसकी जात से थी या उसके पेशे से, जबकि दूसरी तरफ वादी में अस्पताल चलाने के लिए जिसकी सबसे ज्यादा सपोर्ट थी वो उसका बाप था। जी, तो गुलाब खान, आप कुछ कह रहे थे, कुछ बताना चाह रहे थे? हमाद ने खाली मग रखते हुए उसे याद दिलाया। अस्पताल की मंजूरी के बाद हुकूमत ने निमल में जो पहला डॉक्टर तैनात किया था, दरअसल वो मसीहा के रूप में दरिंदा था। उसे तो अपने किए की सजा मिल गई, मगर अफसोसनाक बात यह है कि उसे वादी में से किसी ने भी नहीं मारा था। हैरत अंगेज तौर पर सुबह अस्पताल में उसकी लाश पड़ी थी। इसके बाद जो भी डॉक्टर आया वो भी पुरस्रार तौर पर नामालूम कातिल की सफाकियत का निशाना बना। अब तक 3 डॉक्टर बेगुनाह होने के बावजूद इसके वहशी करतूतों का खमियाजा भुगत चुके हैं। समझ नहीं आता कि उन बेचारों का क्या कसूर था। इतना अरसा गुजर जाने के बावजूद ये मुअम्मा आज तक हल तलब है। हैरत अंगेज तौर पर ये तीनों को कत्ल करने का तरीक़ा वारदात एक ही है। नमल में कौन सी वहशी बला है जो उन्हें निगल गई, या आज तक राज नहीं खुला। कौन वहशी जानवर है, पहले बड़ी बेदर्दी से आंखें निकालता है और फिर वहशियाना अंदाज में कत्ल करके हाथ काटता है, आखिर में सर तन से काट कर फेंक देता है। कई बार इन्वेस्टिगेशन के लिए शहर से टीमें आई हैं, मगर कोई सुराग नहीं मिला, ना ही हम में से कोई खोज लगा सका है। एक बात तो तय है, दरिंदे के रूप में है तो वो भी कोई इंसान, कोई जंगली जानवर या बला इतनी महारत और सफाई से आंखें निकाल सकती है, ना ही गला और हाथ काट सकती है। जिंदा इंसानों को नोच कर मौत के घाट उतारने वाला है तो गोश्त पोश्त का इंसान, मगर कर्ब से मोटे मोटे पानी के कतरे गुलाब खान की आंखों से फिसल कर उनकी दाढ़ी में जज्ब हो गए। अब तो हम बिल्कुल नाउम्मीद हो चुके हैं कि निमल का खंडरनुमा अस्पताल कभी आबाद होगा। अब यहाँ कोई नहीं आएगा। बेटा, तुम वादी के लोगों के लिए उम्मीद की आखिरी किरण हो। मैं जानता हूँ कि तुम बहादुर हो, समझदार हो, मगर तुम्हें ज़रा एहतियात से रहना होगा। अस्पताल या सरकारी डाक बंगले में रहने की गलती कभी भूल कर भी मत करना। हम नहीं चाहते कि निमल की तारीख फिर कोई हौलनाक हादसा दोहराए। जरदाद खान निमल का सबसे बड़ा लड़का है। ये दिन रात साई की तरह तुम्हारे साथ रहेगा। वादी के चप्पे चप्पे से अच्छी तरह वाकिफ है। रात के वक्त डेरे पर भी तुम्हारे साथ रहा करेगा। मैं कल शहर अपनी ड्यूटी पर चला जाऊंगा। अपना ख्याल रखना।
گلاب خان کا حیرت انگیز انکشاف سن کر حماد پر حسرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ ٹھنڈ کے باوجود اس پر خوف اور وحشت طاری ہونے سے اس کا ماتھا پسینے سے بھیگ چکا تھا۔ انجانے خوف سے اس کا جسم تھر تھر کانپ رہا تھا۔ اس کی حالت غیر ہونے لگی۔ ایک لمحے کے لیے اسے اپنی جذباتی فیصلے پر پچھتاوا ہونے لگا۔ زکی ٹھیک ہی کہتا تھا، مجھے جلدی اپنے کریئر کا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میں نمل میں نہیں، کسی آدم خور قبیلے میں آ گیا ہوں۔ وہ سب کچھ بھول گیا۔ تھوڑی دیر پہلے سنہری آنکھوں والی لڑکی کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں جو چمک پیدا ہوئی تھی وہ ایک دم ماند پڑ گئی۔ ڈر سے اس کا رنگ پیلا پڑنے لگا۔ اس نے سہمے ہوئے انداز میں خالی نظروں سے ایک نظر زرداد خان کے چہرے پر ڈالی۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا مگر حلق اور ہونٹ خشک ہو گئے۔ زرداد خان اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے پیچھے حماد بھی مرے ہوئے قدموں سے چلنے لگا۔ حماد بھائی، کچھ لڑکے تم سے ملنے آئے ہیں، زرداد نے مریضوں میں گھرے ڈاکٹر حماد کو اطلاع دی۔ حماد اسٹیتھوسکوپ گلے سے اتار کر میز پر رکھ کر باہر آ گیا۔ کون آیا ہے؟ کوئی سیریس مریض ہے یا پھر کوئی ویسے ہی آیا ہے؟ وہم کو جھٹکتے ہوئے اس نے زرداد سے پوچھا۔ وہ گزشتہ شام سے لپٹے ہوئے ڈر کے سحر سے ابھی تک نکلا نہیں تھا۔ وادی کے ہی چھوکرے ہیں، تم سے ملنے کے لیے آئے ہیں، خود ہی پوچھ لو کیا کام ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، بلاؤ اندر۔ حماد ساتھ والے کمرے کی طرف مڑ گیا۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ اونچے قد کاٹ والے پھرتیلے ایک لڑکے نے آگے بڑھ کر سلام کیا۔ وعلیکم السلام، جی کہیے، کوئی ضروری کام تھا؟ حماد نے لہجے میں اترے خوف کو قدرے چھپانے کی کوشش کی۔ ڈاکٹر صاحب، ڈاک بنگلے سے اطلاع آئی ہے کہ وہاں شہر سے کچھ دوائیاں اور سامان ہے۔ تم کون ہو؟ حماد نے میڈیسن کا سن کر اطمینان سے سانس لیا۔ یہ دولت خان ہے، گلاب خان کا لڑکا۔ اس کے جواب سے پہلے ہی زرداد نے تعارف کروا دیا۔ اچھا، یہ تو اچھی خبر ہے، مگر ابھی بتانا اتنا ضروری بھی نہیں تھا، اس وقت مریض دیکھنا ضروری ہے۔ ہاں جی، بالکل ٹھیک کہا، مگر ہم نے سمجھا شاید دوائیاں ختم ہو اور ڈاک بنگلے سے تاکید تھی کہ فوراً ڈاکٹر صاحب کو اطلاع دو۔ ارے بہت بہت شکریہ، ابھی کچھ دوائیاں پڑی ہیں، آج کا کام چل جائے گا، کل جمعہ ہے، کل اسپتال سے ناغہ ہوگا، کل جائیں گے ڈاک بنگلے۔ حماد نے خوش دلی سے سب کا شکریہ ادا کر کے وضاحت کی۔ ٹھیک ہے لالا، کل جب ہماری ضرورت ہو بلا لینا۔ دولت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، زرداد آپ کو بلا لے گا۔ ایک ماہ کا طویل عرصہ پلک جھپکتے میں گزر گیا۔ وقت گزرنے کا احساس ہی نہ ہوا۔ نمل کے لوگوں کے چہروں پر پھیلی ہوئی مایوسی خوشی میں تبدیل ہو گئی۔ میں وادی کے لوگوں میں گھل مل گیا، میرے ذہن سے خوف کا بھوت اتر گیا۔ میں نے مہینے کے آخر میں شہر چکر لگانے کا منصوبہ بنایا۔ زرداد، اب تو مریضوں کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے، اکا دکا مریض آتے ہیں ہفتے میں، کیا خیال ہے گھر کا چکر نہ لگاؤں؟ زرداد خان چہکتے ہوئے چہرے کے ساتھ آرام سے چارپائی پر پھیلتے ہوئے مجھے تکنے لگا۔ ہاں خیال تو اچھا ہے، بلکہ میرا تو مشورہ ہے اس ہفتے کے آخر میں نکل جاؤ۔ ماما گلاب خان بھی اس ہفتے آ جائے گا، اس سے ملاقات بھی ہو جائے گی، پھر چلے جانا۔ اب چلیں ڈیرے پر یا کچھ دیر پڑھائی کرو گے؟ زرداد نے اس کی حتمی رائے جاننے کے لیے زور دے کر کہا۔ کیوں، تمہیں نیند آ رہی ہے یا بھوک ستا رہی ہے؟ بھوک سے پیٹ میں چوہے دوڑ رہے ہیں، نیند کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اچھا چلو، پھر پہلے کھانا کھا آتے ہیں، پھر واپس آ کر تم ڈسپینسری میں کچھ میڈیسن ترتیب دے دیں، میں مدد کرنا، میں تھوڑا سا مطالعہ کر لوں گا۔ ٹھیک ہے چلو۔ زرداد خوشی سے اچھلتے ہوئے فوراً اٹھ کھڑا ہوا، جیسے پہلے سے تیار بیٹھا ہو۔ کھانے سے واپس آ کر وہ سیدھے ڈسپینسری میں گھس گیا۔ زرداد بڑے کاٹن سے دوائیاں نکال کر مجھے دیے جاتا اور میں ترتیب سے الگ الگ خانے میں رکھتے ہوئے زرداد کو مخاطب کر کے اس میں دلچسپی پیدا کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ زرداد، پتہ ہے یہ میڈیسن کس چیز کی ہیں؟ بابا، اتنا پتا ہوتا تو تمہاری جگہ ہم نمل کا ڈاکٹر نہ ہوتا۔ یہ تو ہے۔ زرداد، خوشخبری تو تجھے بتانا ہی بھول گیا، اچانک جیسے کچھ یاد آ گیا۔ کیسے خوشخبری؟ بہت جلد نمل اسپتال میں میری مدد کے لیے کمپاؤنڈر کا بھی بندوبست ہو جائے گا۔ کمپاؤنڈر؟ یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ آدھا ڈاکٹر ہی ہوتا ہے، آدھا انسان ہوتا ہے۔ میں نے خوشگوار موڈ میں جواب دیا تو زرداد کی ہنسی کے فوارے چھوٹ گئے۔ یہ اس وقت کون آ گیا؟ آہٹ پر چونک کر ہم دونوں حیرت سے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ میں دیکھتا ہوں۔ حماد بھائی، تم نیچے نہ اترو۔ ڈاکٹر صاحب، جلدی سے میرے ساتھ چلیے، میری بیٹی کو زہریلے سانپ نے ڈس لیا ہے، گھر میں میرا شوہر بھی نہیں ہے، شوہر مزدوری پر گیا ہوا ہے، ورنہ اپنی بیٹی کو آپ کے پاس لے آتی، خدا کے لیے جلدی سے میرے ساتھ چلیے۔ زرداد کے باہر نکلنے سے پہلے دوڑتی ہوئی خاتون اندر داخل ہوئی۔ میں جلدی سے میڈیسن والا بیگ لے آؤں۔ زرداد خان بھی ساتھ چلنے کے لیے آگے بڑھا تو میں نے اسے منع کر دیا۔ تم ٹھہرو، ساری میڈیسن بکھری پڑی ہیں،
तुम आराम से पहले मेडिसिन निकाल कर तरतीब से रखो, जैसे मैं रख रहा था। मैं अभी आया, वरना फिर देर हो जाएगी। वो जल्दी से हिदायत देकर खातून के साथ निकल गया। खाला का घर तो इतनी दूर नहीं था। हम्माद बाबू कहाँ रह गए? जरदार खिड़की से देखकर फिर बेचैनी से बैठ गया। दूर से कोई स्याह होला धीरे से खिड़की की ओर बढ़ रहा था। जरदार देखकर पहले शशदर हुआ, फिर कुछ सोचकर खिड़की के पास बैठ गया। अच्छा, तो हम्माद बाबा जरदाद की बहादुरी का इम्तिहान लेना चाहता है। इस तरह चादर में छुपकर मुझे डराने आया है। जरदाद पहाड़ों का बेटा है। आ जरा, तेरी तो मैं खबर लेता हूँ, जरदाद बोला। होला चलते चलते इंसानी वजूद में तब्दील हो गया। जरदाद का तजस्सुस धीरे धीरे बढ़ता जा रहा था। उस काली चादर की बुक्कल में लिपटे इंसानी वजूद और खिड़की के दरमियान बहुत कम फासला रह गया। जरदाद बड़े इत्मीनान से खिड़की की तरफ पुश्त करके आराम से बैठ गया। वो होला आगे बढ़ने का इंतजार कर रहा था। दरवाजे से लेकर आखिरी कोने तक घुप अंधेरा था। कमरे में मोमबत्ती की हल्की सी रोशनी फैली हुई थी और जरदाद आंख मिचोली का मुंतजर था। जरदाद आगे बढ़ते हुए कदमों की आहट वाज़े सुन रहा था। जब उसे यकीन हो गया कि नकाबपोश खिड़की के बिल्कुल करीब पहुंच गया है, जरदाद उसे गिरफ्त में लेकर पकड़ता उसके बाएं हाथ का खेल है, तो वो फुर्ती से खिड़की के कूद के उसे दबोचने के लिए उससे चिमट गया। तेज धार खंजर लहराया और सीधा बाईं आंख पर लगा। जरदाद कराहते हुए खिड़की के पास ढेर हो गया। मेरे आने तक जरदाद का काम तमाम करके नकाबपोश हवा हो चुका था। खौफ से मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने इधर उधर देखा, मगर हमला आवर रात की तारीकी में आसानी से फरार होने में कामयाब हो गया। मेरे शोर मचाने से आसपास के घरों से लोग निकलकर अस्पताल में जमा हो चुके थे। खुशकिस्मती से जरदाद की जान तो बच गई, मगर आंख पर जख्म बहुत गहरा लगा था। जरदाद खान खून में लथपथ मुर्दा लाश की तरह खामोश पड़ा था। जरदाद को इस हालत में देखकर सबके होश उड़ गए, मगर मैंने उन्हें तसल्ली दी। जरदाद की सांसें चल रही थी। आंख के अलावा जिस्म पर कोई और जख्म नहीं है। घबराए नहीं, ये जिंदा है। दर्द और खौफ की वजह से बेहोश है। उसे डिस्पेंसरी तक लाने में मदद करें, कुछ नहीं होगा इसे। रात खौफ और दहशत की नजर हो गई। पूरी वादी ने रात जाग कर आंखों में गुजार दी। सुबह होते ही सबने अस्पताल को हमेशा के लिए ताला लगाकर मुझको शहर वापस लौट जाने का मशवरा दिया। हम्माद बाबू, आपने हमारे लिए जो कुछ किया है वो सबको मालूम है। देखो, आपके इस एहसान का मोल तो हम नहीं चुका सकते, मगर सब कुछ जानते बूझते हुए तुम्हें खतरे की आग में नहीं झोंक सकते। इसीलिए बेहतर है कि आप वापस चले जाओ। निमर अस्पताल में हम किसी और को दरिंदगी का निशाना नहीं बनने देंगे। मगर मैंने वापस जाने से इनकार कर दिया। वादी के लोग फैसला कर चुके थे कि किसी सूरत भी मुझको निमल में रहने की इजाजत नहीं देंगे। सबको गुलाब खान का शिद्दत से इंतजार था। हम्माद बेटा, सब ठीक कह रहे हैं, तुम्हारा वापस चले जाना ही बेहतर है। पहले ही 3 बेकसूर डॉक्टर नाकर्दा जुर्म की पादाश में अपनी जान से हाथ धो बैठे। जरदाद अपनी आंख गंवा चुका है। मैं उसकी जिद की तायद नहीं कर सकता। गुलाब खान ने सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए 2 टोक जवाब दिया। गुलाब खान, मैं आपकी बात और सब लोगों के जज्बात समझ सकता हूँ। मैं ये भी जानता हूँ कि जानलेवा हमला जरदाद पर नहीं, मुझ पर हुआ था। गलत फहमी में मेरी जगह जरदाद बेचारा दरिंदगी की भेंट चढ़ गया। मगर आप पढ़े लिखे हैं। जो जिन भूत चुड़ैल बला या जंगली जानवर वाला मामला है, ये सब समझ रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि वो जो भी दरिंदा है, उसके इंतकाम की कहानी निमल अस्पताल से जुड़ी है। मतलब वार करने वाले का निशाना जरदाद नहीं है, मैं था। क्योंकि हमलावर उसकी आंख फोड़ के गिरा सकता था, तो वो मजीद वार करके जान से भी मार सकता था। मगर उसने आंख पर वार महज पहचाने जाने के डर से किया था, ताकि जरदाद से पहचान न सके। और मैं ये भी पूरे वसूख से कह सकता हूँ कि वो कोई जिनभूत या चुड़ैल नहीं, बल्कि वो कोई जुनूनी शख्स है और इसी निमल वादी से है। आप लोग मुझे एक मौका दें, वो जो भी है निमल का खैर ख्वाह नहीं है। मैं उसे बेनकाब जरूर करूंगा। मैं उसे पकड़ कर दिखाऊंगा। अरे डॉक्टर, लगता है तू पागल हो गया है। तो खुद भी मरेगा, साथ कोई और भी जरदाद जैसा कुर्बानी का बकरा बनेगा। सब लोग यकदम बैक आवाज होकर बोले। मगर गुलाब खान को मेरी बात समझ आ चुकी थी। उसकी गरजदार आवाज गूंजी, देखो भाई लोग, हम्माद बाबू ठीक कह रहा है। कोई घर का भेदी है जो लंका ढा रहा है। बेटा, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तुम्हारे पास एक मौका है, खुदा तुम्हें इस मकसद में कामयाब करे। लेकिन एक बात तुम अच्छी तरह सुन लो, अगर दोबारा कोई नाखुशगवार वाक़या रूनुमा हुआ तो याद रखना, तुम्हारा खामोशी से चले जाना ही बेहतर होगा। मैं अपने घर वालों से मिलने शहर जाने लगा तो जरदाद के घर वालों से इजाज़त लेकर उसे भी साथ ले गया। शहर के अच्छे अस्पताल में जरदाद का इलाज हुआ।
اس نے شہر میں اس کی دل جان سے خدمت کی، شہر گھمایا، مگر آپریشن کے باوجود آنکھ کی بینائی نہ بحال ہو سکی۔ وہ آنکھ سے محروم ہو گیا، مگر اس نے میرا ساتھ نہ چھوڑا۔ وہ پہلے کی طرح پرچھائی بن کر میرے ساتھ رہنے لگا۔ میں جب بھی شہر اپنے گھر جاتا تو زرداد میرے ساتھ ہی ہوتا۔ زرداد، ایک بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ جب سے نمل آیا ہوں، گلاب خان سے پہلی ملاقات سے لے کر وہ بات میرے ذہن میں مسلسل کھٹک رہی ہے۔ سوچا تھا جب اتنا کچھ تمہارے اور گلاب خان کی زبانی پتہ چل گیا تو اس بات کا جواب بھی نمل میں رہتے مل جائے گا۔ حماد بھائی، کون سی بات تمہارے من میں کھٹک رہی ہے؟ زرداد نے پوچھا۔ یہ تو معلوم ہو گیا ہے کہ انتقام کی آگ نمل اسپتال کی دیواروں سے بھڑکی تھی، مگر وہ بدنصیب لڑکی کون تھی جسے اس وحشی ڈاکٹر نے بربریت کا نشانہ بنا کر برباد کر ڈالا؟ حماد بھائی، پوری وادی کا حسن ایک طرف اور زرتاشا ایک طرف پرستان کی شہزادی تھی۔ شہزادی اس جیسی خوبصورت لڑکی نمل وادی میں کسی ماں نے نہیں جنی اور نہ جنے گی، مگر اس ذلیل ڈاکٹر نے کلی کو کھلنے سے پہلے ہی مسل ڈالا۔ زرتاشا ماما گلاب خان کی بیٹی تھی۔ ایڑیاں رگڑ رگڑ کر اس بیچاری نے گلاب خان کے سامنے دم توڑا۔ پہاڑ کا جگر ہے گلاب خان کا، حوصلہ ہے، جوان بیٹی کی موت کا غم سینے سے لگا کر جی رہا ہے۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ شام کے سپاٹ سکوت میں اب بھی پہاڑوں کے دامن میں زرتاشا کی چیخوں کا شور گونجتا ہے۔ وہ منظر کوئی بھول نہیں پایا آج تک۔ ایک قیامت تھی جو آ کر گزر گئی، مگر اپنے پیچھے بھیانک نشان چھوڑ گئی۔ سچ پوچھو تو وادی کے لوگوں کا ماننا ہے کہ زرتاشا کی روح آج تک بھٹکتی پھرتی ہے، وہی انتقام کا روپ دھارے سب کو اپنے شکار کا لقمہ بناتی ہے۔ زرداد نے بتایا۔ مگر اتنے عرصے بعد یہ خیال آپ کے ذہن میں کیسے آیا؟ میرا مطلب ہے آپ یہ سب کیوں پوچھ رہے ہیں؟ زرداد نے چونکتے ہوئے سوال کے جواب میں حیرت سے پوچھا۔ زرداد، تم پہاڑی لوگ بہت سادہ ہو۔ یہ روحوں کا انتقام، آتما پریت، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ایسی باتیں کہانی افسانوں میں لکھی پڑھی اور فلموں ڈراموں میں دیکھی جاتی ہیں، حقیقت میں اس کا کوئی وجود نہیں ہے۔ زرداد، تمہاری باتیں سن کر میرا شک پکے یقین میں بدلتا جا رہا ہے۔ میں نے اپنے خدشے کی خود ہی تصدیق کرتے ہوئے جواب دیا۔ شک؟ یقین حماد بھائی، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میرے تو کچھ پلے نہیں پڑ رہا۔ تمہیں کسی پر شک ہے؟ وہ خوف سے ایسے کانپنے لگا جیسے وہ کردار اس کے سامنے اسے مارنے کے لیے کھڑا ہو۔ اچھا، تمہیں یاد ہے جس رات تم پر حملہ ہوا تھا، اگلی صبح باہر والے دروازے سے قریب گرم اونی کھال دار ٹوپی ملی تھی؟ میں نے جواب دینے کے بجائے الجھ کر نئے سوال کی گرہ ڈال دی۔ ہاں، یاد آیا، ملی تھی، زنانہ شال۔ زرداد نے اپنے ماتھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے یاد کر کے جواب دیا۔ تو اس بات کو 1.5 سال گزر گیا۔ اتنے عرصے بعد آپ کو ٹوپی سے ایسا کون سا سراغ مل گیا؟ آپ کو کس پر شک ہو گیا؟ زرداد کا تجسس لمحہ بلمحہ بڑھتا جا رہا تھا۔ اس کے سوال کا کیا مطلب تھا وہ سن کر حیرتوں میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ فیض، ادھر آؤ، بات سنو۔ میں نے کمپاؤنڈر کو آواز دی۔ فیض، کل رات تم زرداد کے گھر سے کھانا لا رہے تھے تو تم نے کیا دیکھا؟ میں نے فیض سے پوچھا۔ میں نے دیکھا اسپتال کی دیوار کے ساتھ کوئی لڑکی تھی، سنہری آنکھوں والی۔ اس کی آنکھیں اندھیرے میں چمک رہی تھی۔ میں نے آواز دی، پھر اس کے پیچھے بھاگا، مگر وہ بجلی کسی تیزی سے غائب ہو گئی۔ زرداد، دھیان سے سنو، ہم دونوں پر آج کل میں کسی پر جان لیوا حملہ ہو سکتا ہے۔ زیادہ چانس میرا ہے اور فیض کا ہے۔ زرداد، تم ایک کام کرو، کل سے وادی میں مشہور کر دو کہ تم اور فیض ڈیرے پر ہوتے ہو اور ڈاکٹر حماد یعنی میں رات میں اکیلا اسپتال میں ہوتا ہوں۔ ہمیں ضرورت سے زیادہ ہوشیار رہنے کی ضرورت ہوگی، پھر دیکھنا رات سے پردہ کیسے اٹھتا ہے۔ میں نے کہا۔ منصوبے کے مطابق رات کو اسپتال میں ساری رات جاگ کر ہم پہرا دیتے۔ وادی کے کچھ دوسرے لڑکے بھی ان کے ساتھ جاگتے رہے، مگر کوئی کامیابی نہ ملی۔ مہینے سے زیادہ عرصہ گزر گیا، نتیجہ 0۔ دھیرے دھیرے جوشیلے لڑکے تتر بتر ہو گئے۔ آخر میں ہم وہی 3 کے 3 بنیادی کردار رہ گئے۔ فیض اور زرداد بھی بالکل مایوس ہو چکے تھے، مگر میں پکے ارادے سے مسلسل تاڑ میں رہا۔ ایک رات میں مطالعے میں غرق تھا کہ اچانک آہٹ پر چونک گیا۔ نقاب پوش کیل کانٹے سے لیس ہو کر میری زندگی کا چراغ گل کرنے اسپتال کی 4 دیواری کے اندر اتر چکا تھا۔ میں اندھیرے میں سنہری آنکھوں کی چمک سے چونک کر ہوشیار ہو گیا۔ خوش قسمتی سے فیض اور زرداد کی مدد سے میں پراسرار قاتل کو پکڑنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ رات کا آخری پہر دامن کوہ میں دم توڑ رہا تھا۔ میں اپنے کمرے سے نکل کر دیوار کے عقب میں حملہ آور کی گھات میں بیٹھا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ فیض پر حملہ کرے، انتقام کا نشانہ بناتا، میں پلک جھپکتے میں پیچھے سے اسے اپنے مضبوط بازوؤں میں جکڑ کر اپنے قابو میں کر چکا تھا۔ صبح ہوتے ہی وحشی درندے کا صفاک روپ دیکھنے
پوری نمل وادی اسپتال میں امڑ آئی۔ دروازہ کھول کے سارے لوگ اشتیاق سے اندر داخل ہوئے اور نظر پڑتے ہی سب کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ کمرے میں سنہری آنکھوں والی گلاب خان کی بیٹی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔